अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डेयरी फार्मिंग इन पाकिस्तान यूट्यूब और फेसबुक चैनल पे आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह के फजलो करम से आप ठीक ठाक होंगे और आपके माल मवेशी भी अच्छे होंगे। दोस्तों, हमारी जो आज की वीडियो है वो आप फार्मर भाइयों के लिए नहायत ही अहम होने वाली है, क्योंकि आज इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि जो गाय बार बार रिपीट हो जाती है क्रॉस होने के बाद या सीमन रखवाने के बाद, वो फिर जनाब कुछ अरसे के बाद हीट में आ जाती है और इससे होता ही है कि आपका टाइम और पैसा दोनों ज़ाया होते हैं। जब आपका जानवर वक्त पे गबन ना हो तो वो अपने वक्त पे बच्चा ना दे जब तक, तो फिर फार्मर भाइयों को यकीनन नुकसान का सामना करना पड़ता है, क्योंकि बेहतर फायदे के लिए ये ज़रूरी होता है कि जानवर जो है अपने वक्त पर हीट में आए और फिर गबन होकर वो बच्चा दे और सारा उसका प्रोसेस जो है ना बिल्कुल नॉर्मल चले। तो जो जानवर बार बार रिपीट होते हैं ये अपने मालिक का वक्त और पैसा दोनों ज़ाया करते हैं। असल में इनका कोई कसूर नहीं होता, बहुत सारी वजूहत होती हैं, कुछ इन्फेक्शन होते हैं और कुछ सोजिश वगैरह हो जाती है। इस पे हम आज बात करेंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि आपको मुकम्मल जानकारी हासिल हो सके। और मैं आपको एक देसी नुस्खा भी बताऊंगा और कुछ अहम हदायत बताऊंगा आपको, जिन पर आप अमल करेंगे तो आपको ये शिकायत नहीं आएगी कि आपका जानवर जो है रिपीट हो रहा है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। वीडियो पे जाने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल और हमारे पेज को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि हमारी न्यू आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। तो दोस्तों, जानवर का गबन ना होना, जानवर का बार बार रिपीट होना, ये जानवरों में बहुत ही आम मसला पाया जाता है। स्पेशली जो गाय होती हैं इनमें बहुत सारा ये मसला पाया जाता है कि ये इंसेमिनेट करवाने के बाद या क्रॉस करवाने के बाद ये गबन नहीं होती, ये दोबारा फिर रिपीट हो जाती हैं, फिर ये हीट में आ जाती हैं। तो ये मसला जो है जानवरों को नहीं होना चाहिए। इसकी बहुत सारी वजूहत होती हैं। अक्सर जानवर बहुत ज़्यादा सेहत वाले होते हैं, मोटे होते हैं, फिर उनका जो रहम होता है, बच्चादानी जो होती है उसके मुंह के आगे जो है ना चर्बी आ जाती है, चर्बी बन जाती है, जिसकी वजह से फिर आपका जानवर जो है गब्बन नहीं होता। और दूसरी जो मेन वजह यह है कि आपके जानवर के रहम में, उसके यूट्रस में कोई ऐसा इन्फेक्शन हो सकता है, अंदर से कोई ऐसी सोजिश हो सकती है कि जिसकी वजह से जो स्पर्म होते हैं वो अंडे के साथ जो है ना मिलाप नहीं कर पाते। तो इसकी भी बहुत सारी वजूहत होती हैं। अक्सर बच्चा देने के टाइम कुछ मसाइल बन जाते हैं जिसकी वजह से फिर यूट्रस में इन्फेक्शन हो जाता है। अक्सर हमारे एआई टेक्नीशियन भाई जो होते हैं उनसे वो जो स्टिक होती है, वो राड सा जो होता है जिसके जरिए वो इंसेमिनेट करते हैं, वो उसकी बच्चादानी के अंदर लग जाती है, जिसकी वजह से जानवर के रहम में, उसके यूट्रस में जख्म हो जाता है। फिर वो उसकी वजह से फिर सोजिश हो जाती है, फिर जो है ना जानवर आपका गब्बन नहीं होता और बार बार रिपीट होता है। तो आप इसका इलाज जो है डॉक्टर हजरात से भी करवा सकते हैं। कोई माहिर डॉक्टर हो उससे बकायदा गाय चेक करवाई जाए और फिर वो कुछ मेडिसिन रखते हैं और उससे फिर गाय की जो सफाई होती है, फिर एक हीट मिस करानी पड़ती है, फिर आगे चल के उसको क्रॉस जब करवाएं तो अल्लाह के करम से वो क्रॉस होती है जब, तो फिर वो रिपीट नहीं होती। तो देसी इलाज भी बहुत सारे हैं। मैं आपको एक देसी नुस्खा बताता हूँ, आप नोट फरमा लें। ये नहायत ही सस्ता सा नुस्खा है, कोई इतना महंगा नहीं है। तो आप ये भी ट्राई करके देखें, इंशाल्लाह इससे आपके जानवर को जरूर फर्क पड़ेगा, अल्लाह ताला ने चाहा तो। आप करें कि 2 तोले आपने सुहागा ले लेना है किसी पंसार के स्टोर से। तो वो जब आप लेके आए वो हार्ड सा होगा और उसको आपने किसी फ्राई पान या तवे पे आप जब उसको भूनेंगे तो वो काफी ज्यादा सारा हो जाएगा, फूल जाएगा। फिर उसको आपने उतार के तो आपने उसको कूट लेना है, ठीक है, और कूटना है, बारीक बारीक पाउडर बना लेना है। तो फिर उसकी आपने 6 खुराकें बनानी है, ठीक है। 6 खुराकें बना के आपने एक खुराक ली, उसको आटे का पेड़ा लिया, ठीक है। आटे के पेड़े में साथ उसको फिर 2 चम्मच हल्दी के डाले और फिर थोड़ा सा साथ में शक्कर या गुड़ वगैरह जो है ना कूट के वो भी उसमें डाल दें ताकि वो उसको गिराए ना जायके की वजह से। अक्सर जानवर जो है ना उसका जायका होता है कड़वाहट का, तो उसकी वजह से फिर वो जानवर वो चीज़ फेंक देते हैं। तो आपने कोशिश ये करनी है कि जब वो आपका आटे का पेड़ा में आप शक्कर या गुड़ मिलाएंगे
تو انشاءاللہ سے وہ پھینکے گا بھی نہیں. تو آپ نے تب تک ہاتھ اس جانور کے منہ سے باہر نہیں نکالنا جب تک جو ہے نا وہ پیڑے کو نگل نہ لے. ٹھیک ہے. تو اسی طرح 6 خوراکیں آپ نے روزانہ ایک خوراک دینی ہے. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو آپ کے جانور کے رحم میں بچہ دانی میں کوئی بھی انفیکشن ہوا کسی قسم کا تو وہ دور ہو جائے گا. اور اس کے بعد آپ نے کرنا ہی ہے کہ جب آپ کا جانور کراس ہو جائے تو آپ نے اپنے جانور کو جو ہے نا 250 گرام مہندی لینی ہے اور 250 گرام ہی آپ نے سرسوں کا آئل لینا ہے. اس کو آپ نے آپس میں مکس کر کے اپنے جانور کو فوراً سے آپ نے پلا دینا ہے. تو اس سے بھی آپ کا جانور جو ہیٹ والا ایک ہوتا ہے سلسلہ اس کو جلدی وہ ختم کر دیتا ہے اور آپ کا جانور جو ہے نا چانسز ہوتے ہیں کہ وہ گبن ہو جائے گا اور ریپیٹ نہیں ہوگا. اور اس کے علاوہ سے ایک جھٹکی طریقہ بھی ہے جو ہمارے آباء و اجداد شروع سے کرتے آ رہے ہیں اور ہم ان سے سنتے آ رہے ہیں کہ آٹے کا جو پیڑا ہوتا ہے نا فریج میں جو پڑا ہوتا ہے وہ آپ نے نکالنا ہے. گوندا ہوا جو آٹا ہوتا ہے ٹھیک ہے اس کے رزلٹ زیادہ بہتر ہوتے ہیں. پھر اس پیڑے کو آپ نے پانی کی بالٹی لینی ہے. اس میں 4 کلو 5 کلو پانی آپ نے ڈالنا ہے جو آپ کا جانور ایزیلی اس کو پی لے. تو اس پیڑے کو ہاتھوں سے نہ مسلنا ہے اچھے سے تاکہ وہ سارا گل جائے پانی میں. اور پھر جب آپ جانور کے آگے رکھیں گے تو جانور اس کو پی جائے گا. تو اس سے بھی آپ کا جانور جو ہے نا وہ ٹھنڈا ہوگا. ہیٹ کا جو اس کا ایک ہوتا ہے پروسیس اس کو کم کرنے کی آپ کا جانور کوشش کرے گا. ویسے تو یہ نیچرل عمل ہوتا ہے سارا قدرتی عمل ہوتا ہے لیکن کچھ چیزیں ٹھنڈی تاثیر والی دینے سے اس میں کچھ فرق پڑ سکتا ہے. تو یہ آپ نے عمل لازمی کرنا ہے. اس کے بعد یہ بات آپ بھی جانتے ہو کہ جب آپ کا جانور کراس ہو جائے تو پھر آپ اس کو تقریباً 1-2 گھنٹے کوشش کریں کہ وہ بیٹھے نہ وہ کھڑا رہے. تو جب فوراً سے جانور بیٹھ جاتا ہے تو پھر وہ جو سپرم ہوتے ہیں سیمن ہوتا ہے یا جو کچھ بھی اس کے باہر آنے کے چانسز ہو جاتے ہیں. تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ کا جانور جو ہے 1-2 گھنٹے کھڑا رہے. اور اس کے بعد آپ کے جانور کی جو کمر ہے اس پہ کوشش کریں ہلکی سی تھپکی لگانے کی یا کسی سٹک سے ہلکی سی اس کو ضرب لگانے کی تاکہ وہ جو اپنی کمر ہے اس کو نیچے کی طرف کرے. اور انشاءاللہ سے وہ پھر جو سارا جو سپرم ہوگا سیمن ہوگا اس کے پورے چانسز ہوتے ہیں کہ وہ بچہ دانی سے باہر نہیں آئے گا. تو اللہ تعالیٰ نے چاہا تو آپ کا جانور ضرور گبن ہوگا. تو ان باتوں پہ آپ نے جو ہے نا عمل لازمی کرنا ہے. تو ڈاکٹر سے بھی آپ نے لازمی چیک کروانا ہے. ہم یہ آپ کو یہ بالکل بھی نہیں کہتے کہ آپ بالکل ہی دیسی ٹوٹکے کریں اور ڈاکٹر حضرات کو بھی نہیں بلائیں. لیکن AI ٹیکنیشین ایسے رکھیں آپ جو ماہر ہوں جن کو ہیٹ کا چیک کرنے کا جو ایک ہوتا ہے سلسلہ وہ باقاعدگی سے ان کو آنا چاہیے. اکثر جو ہے نا وہ AI ٹیکنیشین کچھ ہی دنوں کا کورس کر کے یا کسی دوسرے AI ٹیکنیشین سے سیکھ کے تو پھر وہ یہ کام کرنا شروع کر جاتے ہیں. تو پھر دوستوں کے جانور بڑے قیمتی ہوتے ہیں. پھر جناب وہ جانور کے اندر انفیکشن ہو جاتا ہے اناڑی پان کی وجہ سے. تو پھر آپ کے جانور کا جو ہے نا بہت سارا نقصان ہو جاتا ہے اور آپ کا بھی پیسہ اور وقت دونوں ضائع ہوتے ہیں. لہٰذا کوشش یہ کیا کریں کہ اگر تو آپ کے پاس کسی اچھی نسل کا بل ہے یا آپ کے ارد گرد کسی فارم پر کوئی اچھی نسل کا بل باندھا ہوا ہے کہ جس سے کراس ہونے کے بعد آپ کو چانس ہوں کہ ایک تو یہ چانسز ہوتے ہیں کہ بچڑی بھی اس سے آپ کو مل سکتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ جو آپ نارمل سیمن رکھواتے ہیں اس سے پھر آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ بچڑے زیادہ جو ہے نا ہوتے ہیں. بہت کم دیکھنے میں آتا ہے کہ بچڑی ہوتی ہے. جو سیکس سیمن ہوتا ہے وہ اس کی قیمت زیادہ ہوتی ہے. تو وہ پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. تقریباً 80-90% چانس ہوتے ہیں کہ بچڑی ہوگی. تو دونوں میں سے آپ کو جون سا آپشن بہتر لگتا ہے آپ وہ والا چوز کریں. اور اگر آپ نے انسیمینیٹ کروانا ہے تو پھر AI ٹیکنیشین ماہر ہونا چاہیے. تو انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو آپ کی گائے جو ہے نا گبن ہو جائے گی اور وہ بار بار ریپیٹ بھی نہیں ہوگی. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے لائک کمنٹ اور شیئر لازمی کیا کریں تاکہ اور بھی دوستوں تک ہماری ویڈیو پہنچ سکے. اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.